डियर स्टूडेंट्स, आजकल ज़िंदगी में मसला क्या है या पहले भी क्या मसला था? हर वक्त एक ही मसला है कि हम खुश कैसे रह सकते हैं। खुश रहने के लिए हमें क्या करना होगा, और हमारे पास पैसा भी है तो बहुत सारे लोग सवालात करते हैं, और वो ये है कि क्या आप खुश हैं या नहीं हैं। और बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि हमारे पास पैसा है लेकिन हम खुश नहीं हैं। इसी की एक मिसाल ये है कि सोशल साइंटिस्ट आर्थर ब्रूक्स ने हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में एक रिसर्च की और उसका टॉपिक था हाउ टू बी हैप्पी। ऑथर के मुताबिक हम अपनी खुशियों को दूसरे के सहारे पर नहीं छोड़ सकते। उसने इस बर्निंग क्वेश्चन का जवाब मालूम करने के लिए हज़ारों लोगों से सवालात किए, और उसने कहा कि उसकी जो उसकी रिसर्च थी वो इस बुनियाद पे थी कि खुश कैसे रहा जा सकता है और खुशियों में इजाफा कैसे किया जा सकता है। उसने आर्थर ब्रूक्स ने एक डेटा स्टडी 2020 जमा किया। उसने क्या किया, उसने दुनिया के मुख्तलिफ स्कॉलर्स पे, मुख्तलिफ जगहों पर जो फैले हुए स्कॉलर्स थे, उनको ये बर्निंग क्वेश्चन का दिया और उनसे कहा कि आप इसका जवाब मालूम करो। उन्होंने हज़ारों लोगों से सवालात किए, उनके जवाबात जमा किए, और जब जवाबात को जब कंपाइल किया गया तो 68 जवाबात यानी 68 ऐसे थे जो कि कॉमन थे। आर्थर ब्रूक्स ने, उसकी टीम ने जब इन 68 जवाबात को भी बारीक बीनी से स्क्रूटनी किया तो स्क्रूटनी करने के बाद 10 तरीक़े ऐसे थे कि जिन पर एक इंसान अमल करे तो वो खुश रह सकता है। वो क्या तरीक़े थे? वो नंबर 1 था, कीप योर माइंड एंड बॉडी एक्टिव। यानी हर वक्त आपका माइंड एक्टिव होना चाहिए, आपकी बॉडी एक्टिव होना चाहिए। ये दोनों लाजिम व मलजूम है, इनसेपरेबल है, इनको हम जुदा नहीं कर सकते। अगर हमारा माइंड एक्टिव नहीं है तो अल्टीमेटली हमें फील होता है कि हमारी बॉडी बिल्कुल सुस्त है, और अगर बॉडी जो हमारी है और अगर वो सुस्त है तो माइंड भी ऐसा लगता है लेजीनेस का शिकार हो चुका है। तो मतलब ये है कि हमने अपने माइंड को एक्टिव रखना है, और एक्टिव रखने के लिए करना क्या होगा? अल्टीमेटली हमें कोई किताब पढ़नी होगी, कोई काम करना होगा, किसी अच्छी सोहबत में बैठना होगा और वहाँ से अर्क रेज़ी करना होगी कि जो उस सोहबत में बोला जा रहा है वो हम अपनी ज़िंदगी में पहले समझें और फिर उसको इम्प्लीमेंट करें। यहाँ तो उसका फर्स्ट पॉइंट, और सेकंड पॉइंट उसका था वो ये था कि स्पेंड योर मनी ऑन लव्ड वंस। यानी इस रिसर्च का जो सेकंड पॉइंट था वो ये था कि अपना पैसा अपने प्यारों पे खर्च करो। आप प्यारे कौन होते हैं? तो सबसे पहले तो आपकी फैमिली है, फिर बाद में किसी दोस्त का या किसी और का जिक्र आएगा, किसी रिश्तेदार का जिक्र आएगा, लेकिन अपना पैसा अपने प्यारों पर खर्च करो, यह उसका दूसरा तरीक़ा था। और तीसरा था उनका बी नाइस टू अदर्स। ये सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है। बीइंग द मुस्लिम हमें भी ये सबक दिया जाता है कि हमारा रवैया, बिहेवियर दूसरों के साथ अच्छा होना चाहिए, नरम होना चाहिए, खुश मिजाज होना चाहिए, और हम जब अपनी काइंडनेस को शो करते हैं तो सामने वाला भी खुश होता है, मुतासिर होता है हमारी बातों से और मुतासिर होता है हमारे अमल से। और जैसे कि हमने पहले भी कहा था और सुनते हैं, पढ़ते हैं कि ये पूरी दुनिया अमल और रद्द अमल पर चलती है। आपका रवैया जैसा दूसरे के साथ होगा तो फिर वो भी आपके साथ वही रवैया अपनाएगा। चौथा पॉइंट तो उसका चेक हेल्थ स्टेटस, यानी अपनी सेहत का ख्याल। यानी कहते हैं तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। अगर हमारी सेहत है तो सब कुछ है, और सेहत नहीं है तो फिर समझ रहे हैं कुछ भी नहीं है। रिसेंटली मेरे एक दोस्त हैं, उनके पास अल्हम्दुलिल्लाह बहुत पैसा है, उन्होंने बहुत मेहनत की अपनी ज़िंदगी में और बहुत कमाया, लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट है डियर स्टूडेंट्स, वो इस वक्त उनकी सेहत अच्छी नहीं है। उन पर फालिज का अटैक हुआ और सब कुछ उनके पास है। वो कहते हैं कि मेरे पास पैसा भी है, प्रॉपर्टी भी है, तमाम चीज़ें, लेकिन सेहत नहीं है, तो आप कोई भी चीज़ उनकी किसी इस्तेमाल में नहीं है। वो कहते हैं तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। तो एवरीवन हैज़ टू बी केयरफुल रिगार्डिंग हेल्थ स्टेटस को हमें हर वक्त चेक करते रहना चाहिए। ये सबसे इम्पोर्टेंट है। अगर आपकी हेल्थ है तो फिर आपका माइंड भी काम करेगा, आपकी बॉडी भी काम करेगी, और फिर आपका रवैया भी दूसरों के साथ अच्छा होगा। इसका मतलब है कि ये जो हमारा पॉइंट है ये सबसे इम्पोर्टेंट है। यानी नंबर 5 था ज्वाइन क्लब। अब ज्वाइन क्लब का मतलब हेल्थ क्लब भी हो सकता है। ज्वाइन क्लब का मतलब ये है कि वो जो आजकल बने हुए हैं क्लब्स, जहाँ पर एक क्लास आके बैठती है और वहाँ पर मेंबरशिप्स होती है, वो लोग आके शाम में वक्त गुजारते हैं, बातें करते हैं, डिस्कशन होती है, हेल्थी डायलॉग होते हैं। तो मतलब है कि एक एक्टिविटी स्टार्ट हो जाती है। तो मतलब उसका सिंपल सी है कि ज्वाइन क्लब, आप किसी भी क्लब को ज्वाइन ज़रूर करें, चाहे वो हेल्थ क्लब हो, चाहे वो कोई एक्टिविटी यानी कि सोशल क्लब आपका हो।
نمبر 6 تھا انگیج ان فزیکل ایکٹیویٹی. اب فزیکل ایکٹیویٹی ڈیئر اسٹوڈنٹس وہ تو ہماری ہے ہی نہیں. ہم تو جانتے ہی نہیں ہے کہ ایکسرسائز کیا چیز ہوتی ہے, یا ایکسرسائز ہمیں کرنی بھی چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے, یا یہ ہماری صحت کے لیے کتنی ضروری ہے. ایکسرسائز ہم نہیں کرتے. اس کا طریقہ یہ تھا, اس نے جو طریقہ بتایا وہ یہ تھا کہ فزیکل ایکٹیویٹی ہماری بہت ضروری ہے. نمبر 7 تھا بلانگ ٹو فیتھ اینڈ پریکٹس. یقین, ایمان اور اس کی پریکٹس. ایک مسلمان ہونے کے ناطے ہمارا ایمان کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ ایک ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں. ہمارا یہ یقین ہونا چاہیے کہ مسلمان ہونے کے ناطے کہ میں جو دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرماتا ہے, اور اسی کی ہمیں پریکٹس بھی کرنی چاہیے. پریکٹس کا مطلب یہی نہیں کہ صرف اپنے پر ہی اس فارمولے کو اپلائی کریں, ہم اپنے دوسروں کو, اپنے ینگرس کو, اپنی اولاد کو بھی یہ بات بتائیں کہ ہمارا ایمان, یقین اللہ تعالیٰ پر ہے, اور جو ہم مانگتے ہیں وہ قبول ہوتا ہے اور ہمیں وہ ملتا ہے. دیر سویر ہو سکتی ہے, اللہ تعالیٰ کے یہاں دیر ہے, اندھیر نہیں ہے. دیٹس ویری ویری امپورٹنٹ پوائنٹ فار اس. نمبر 8 تھا گو آؤٹ ان نیچر. نیچر سے پیار. جائیں ناردرن ایریاز میں, سبزہ میں جائیں, ہریالی دیکھیں, نیچر کو دیکھیں, نیچر سے پیار کریں. اور نیچر یہاں پر صرف گرینری نہیں ہے, نیچر تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کے جو یہ چرند پرند ہیں وہ بھی ہے. اگر وہ پیٹ ہمارے پاس ہیں تو ہم ان کے ساتھ کتنا خوش ہوتے ہیں. اگر ہمارے پاس پودے گھر میں لگے ہوئے ہیں تو ہم ان کے ساتھ جب ان کو پانی دیتے ہیں, ان کی صفائی کرتے ہیں تو کتنا ہم خوش ہوتے ہیں. ہمیں ایسا ایک ایکٹیویٹی مل جاتی ہے جو کہ فزیکل ایکٹیویٹی کا ایک پارٹ ہے, اور پھر ہم اس سے اپنے آپ اپنی خوشی میں اضافہ کرتے ہیں. نمبر 9 تھا اس کا بلڈ کنیکشن ود کولیگس. اپنے دوستوں سے, اپنے رشتہ داروں سے کنیکشن کریں, یعنی کہ ان سے تعلق استوار کریں. ان کو آج کا دور اگر کالز کا ہے یعنی کہ واٹس ایپ کا دور ہے تو واٹس ایپ کے ذریعے میسیج بھیجیں, ان سے بات کریں, ان سے کنیکشن, اپنے بانڈنگ اچھی کریں. اگر آپ آئسولیشن میں ہیں, تنہائی میں, اور یہ سوچیں کہ بس میں کچھ نہ کروں, میں کسی سے کوئی بات نہ کروں, تو آپ یقین کر لیں کہ آپ کی خوشیوں میں کوئی اضافہ نہیں ہو سکتا بلکہ غموں میں اضافہ ہو سکتا ہے. آپ اپنے کنیکشن کو بلڈ کرنے کے بعد اپنے اچھی اور بری جو بھی فیلنگس ہیں آپ دوسروں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں, اپنوں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں, اور آپ کا کنیکشن جب اپنوں سے ہوتا ہے تو پھر آپ کے بہت سارے کہتے ہیں سائن آف ریلیف, بہت ساری پریشانیوں سے آپ کو سکون ملتا ہے. بہت ساری جو پریشانیاں آپ کی وہ آپ کی دور ہو جاتی ہیں, اور آپ کہتے ہیں کہ یار آفٹر شیئرنگ مائی پرابلم آئی ہیو گاٹ دا سائن آف ریلیف. نمبر 10 تھا بی جنرس. سخاوت, سخی ہونا, یعنی کہ دوسروں پر خرچ کرنا. بی جنرس. اب یہاں پر جنرس کا مطلب اونلی منی یعنی پیسہ نہیں ہے. جنرس کا مطلب یہاں پر آپ کی خوشی بھی ہو سکتی. آپ جنرس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا فروٹفل ٹائم, فروٹفل آئیڈیا, فروٹفل ایکٹیویٹی بھی ہے جو لوگوں کے ساتھ آپ شیئر کریں تو آپ کی خوشیوں میں اضافہ ہو سکتا ہے. لیکن آنتھروپولوگس نے ایک بات اور کہی, اس نے کہا کہ دیر از نو گارنٹی کہ اگر آپ ان باتوں پر عمل کریں گے تو آپ اپنی خوشیوں میں اضافہ کر سکتے ہیں. آپ کو ان طریقوں پر عمل کرنے کے لیے ماحول بھی پیدا کرنا ہوگا, اور پھر آپ ان طریقوں پر عمل کریں, پریکٹس کریں تو یہ آپ کی عادت بن جائے گی. اور جب یہ آپ کی عادت بن جائے تو آپ دوسروں کے ساتھ ان کو شیئر کریں تو آپ اپنی خوشیوں میں اضافہ کر سکتے ہیں. آرتھر بروکس نے اپنی ریسرچ کے آخر میں ایک اہم ترین نقطہ لکھا, اور اس کا نقطہ یہ تھا کہ دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگس ٹو ریممبر از دس, یو ڈونٹ ہیو ٹو لیو یور ہیپینس اپ ٹو چانس. اتنا اہم نقطہ ہے یہ اسٹوڈنٹس, وہ یہ ہے کہ ہم اپنی خوشیوں کو چانس پہ کیوں چھوڑ دیتے ہیں. ہم کیوں سوچتے ہیں کہ یہ وہ ہماری ہیلپ کر دے گا, یا ہمارے پاس پیسے آ جائیں گے, یا ہماری لاٹری لگ جائے گی, یا ہمارے بھائی یا والد صاحب جب ریٹائرڈ ہوں گے تو ہمارے پاس پیسہ آئے گا تو وہ چانس بنے گا تو ہم خوشیوں میں اپنی اضافہ کر سکتے ہیں, ہم خوش ہو سکتے ہیں. اب دیکھ لیں ہماری تمام خوشیوں کا جو محور ہے نا وہ ہے منی. پوری ہماری خوشی اس کے ارد گرد دوڑتی ہے کہ بس پیسہ ہوگا تو ہم خوش رہ سکتے ہیں. لیکچر کے سٹارٹ میں نے کہا کہ میرے دوست کے پاس کتنا پیسہ ہے,
وہ میں نے آپ کو بتا دیا. لیکن آج ان کے پاس ہیلتھ نہیں ہے, یعنی صحت نہیں ہے, اور وہ آج خوش نہیں ہے. خوش سے مراد ویری سمپل وہ یہی ہے کہ یار میں سب کچھ ہے لیکن میں کیا کروں, نہ میں کھا سکتا صحیح معنوں میں, نہ میں ان تمام جو میرے پاس چیزیں ہیں جو اللہ تعالیٰ کی عطا کرتا ہے ان کو استعمال کر سکتا. تو دیٹ سمپل کہ اگر ہم ان طریقوں پر عمل کریں گے تو ہم اپنی خوشیوں میں اضافہ کر سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے اس کے لیے جو سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ یہی ہے کہ بی نائس ٹو ادرس. ہم دوسروں کے ساتھ اچھا رویہ اختیار کریں. I hope my all students will follow these 10 points.